الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاة والسلام وتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين مولانا ومولى الثقلين جد الإمامي الحسنين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور 3 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحوم محمد سلیم ابن اسرار حسین کی روح کو احسان فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مرحوم کے بلند درجات کے لیے بآواز بلند صلوات. محترم شیعان حیدر کرار، موضوع مجلس میرا کچھ اور تھا لیکن آپ کے جو مسدس تھے لفظ امی آیا ہے جس میں مسدس کہہ کر 18 مصرے کا شعر پڑھا ہے تو میں اسی لفظ پر باتیں بتاؤں کہ امی کہتے کسے ہیں. میں تھوڑا تاریخ پڑھوں گا آج پڑھوں گا یہ امی رسول کو کیوں کہتے ہیں کیونکہ بعض جاہلین اس کا مطلب خود جاہل لیتے ہیں. کیا کہنا؟ قرآن مجید کا 62 نمبر کا سورہ ہے سورہ جمعہ اور یہ ہر جمعہ میں جمعہ کی نماز پڑھائی جاتی ہے سورہ جمعہ جس میں دوسری ہی آیت میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے والذی بعث فی الامیین رسولا منہم کہ وہ اللہ وہ ہے کہ جس نے امیوں میں سے ایک رسول کو بھیجا. بعض جاہل امی کا مطلب جاہل ہی لیے نعوذ باللہ ان پڑھ انہی امیوں میں سے ایک امی رسول کو بھیجا. اب یہاں پر لوگ کیا ترجمہ لیے امی سے مراد
अनपढ़, यानी उन्हीं अनपढ़ों से नौज बिल्ला एक अनपढ़ रसूल को भेजा। जबकि यहाँ तक आयत तो ये लोग पढ़ते हैं, लेकिन आगे ही की आयत नहीं पढ़ते हैं, यतलू अलैहिम, कि वो आयातें पढ़कर सुनाता है। जो अनपढ़ हो वो कैसे आयत पढ़ के सुना सकता है? तो क्या कर रहे हैं? यतलू अलैहिम, परवरदिगार करे कि वही रसूल, उम्मियों में से हमने एक रसूल को भेजा जो आयात को पढ़कर, यतलू तिलावत से बने, हम जो तिलावत पाक कहते हैं, यतलू अलैहिम, जो उन उम्मियों को, उन जाहिलों को कुरान पढ़ के सुनाते। क्यों कुरान पढ़ के सुनाते? वयुज़क्कीहिम, ताकि ये आयत सुनकर उनके नफ्स पाक हो जाए। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और ये वो रसूल है जो इल्म देता है किताब की भी और हिकमत की भी। व इन कानू लफी ज़लालिम मुबीन, और ये पहले ही से गुमराह शुदा थे। अब लफ्ज उम्मी में थोड़ा तारीफ पढ़ रहा हूँ। ये उम्मी आया कहाँ से? उम्मी लफ्ज आया कहाँ से? मक्के का पहले नाम था उम्मुल कुरा। मक्का मुकर्रमा जो आज मशहूर है, मक्का मुकर्रमा, उसको पहले कहा जाता था उम्मुल कुरा। कहते हैं माँ को, कुरा कहते हैं बहुत सारे गांव को। अगर एक गांव है तो उसको अरबी में करिया कहते हैं, और बहुत सारे अगर गांव हैं तो उसको कुरा कहते हैं। अब जैसे यहाँ सिर्फ एक गांव सैयद नगर लिया तो करिया कहेंगे, करिया तो सैयद नगर अरबी में। लेकिन अगर बास बड़ावल है, आसपास के जो गांव है सबको लिया तो कुरा कहेंगे, यानी तमाम शहरों की माँ। मक्के का पहले ना उम्मुल कुरा तो तमाम। क्यों पढ़ा इसका? अब सुनिएगा तारीख। जनाबे इब्राहिम ने अक़द किया था जनाब सारा से, और उनकी कोई औलाद नहीं थी। 70 बरस के जब जनाब इब्राहिम हो गए तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि आप जो है हिजरत कर जाए मिस्र की तरफ। अब जब जनाब इब्राहिम जनाब सारा को लेकर मिस्र पहुंचे तो मिस्र का जो बादशाह था उसने जब जनाब इब्राहिम और जनाब हाजरा को देखा तो माशाअल्लाह जो तारीख ने लिखा जनाब सारा हसीन और जमील थी, और जो मिस्र का बादशाह था उससे जनाब सारा की हसीन और चेहरे देखे ना गए। तो मिस्र का जो बादशाह था उसने जनाब सारा पर हाथ बढ़ाया, लेकिन उसका हाथ शल हो गया। कोई नबी की बीवी पर अगर हाथ उठाए तो अल्लाह भी अपने करिश्मे दिखा सकता है, तो उसका हाथ शल हो गया। अब जब शल हो गया तो जनाब इब्राहिम से कहा आप अल्लाह के नबी है, दुआ करें मेरा हाथ अच्छा हो जाए। अल्लाह के नबी ने दुआ किया, उसके हाथ अच्छा हो गया। कुछ दिनों के बाद जनाब सारा को वो बादशाह जब देखा, फिर हाथ बढ़ाया, उसका हाथ फिर शल हो गया। जनाब इब्राहिम से दरखास्त की, जनाब इब्राहिम ने दुआ की, मिस्र के बादशाह का हाथ अच्छा हो गया। अब जब तीसरी मर्तबा उसने हाथ बढ़ाया है और उसका हाथ शल हो गया, तो अब जनाब इब्राहिम ने जब दुआ की तो उसका हाथ अच्छा नहीं हुआ। अल्लाह से दुआ की तो बादशाह ने कहा तो अल्लाह के नबी है और नबी की दुआ रद्द नहीं होती, आज तुम्हारी दुआ अल्लाह क्यों कबूल नहीं कर रहा है? तो एक मतलब जनाब इब्राहिम ने कहा जिसकी तरफ तू हाथ बढ़ाया है उसी से दुआ करवा। जनाब सारा की तरफ अगर हाथ बढ़वाया है, जब तक सारा दुआ नहीं करेगी तुम्हारा हाथ अच्छा नहीं होगा। अब जनाब सारा से जब उसने दरखास्त की, जनाब सारा ने कहा कि एक शर्त पे मैं दुआ करूंगी कि तुम्हारे पास बहुत सारी कनीज हैं, उनमें से मुझे एक कनीज हदिया कर देना। मिस्र के बादशाह ने कहा ठीक है, दुआ करो, अगर मेरा हाथ अच्छा हो गया तो मैं तुम्हें एक कनीज हदिया कर दूंगा। अब जनाब सारा ने जैसे ही दुआ की उसका हाथ अच्छा हुआ। उन्हीं कनीजों में से एक कनीज जिसका नाम आजर था। देखिए जनाब हाजरा का नाम क्यों जनाब हाजरा क्यों पढ़ा हुआ बताता हूँ। एक कनीज का नाम आजर था। जनाब हाजरा जो थी मिस्र की बादशाह की कनीज थी। तारीख पढ़ रहा हूँ, तारीख मिस्र के बादशाह की कनीज थी, आजर नाम था। जनाब इब्राहिम पर वही नाजिल हुई वापस शाम आ जाओ। शाम में रहते थे जनाब इब्राहिम, जो शाम आ गए जनाब सारा, क्योंकि आप जनाब सारा के पास एक कनीज थी जो मिस्र के बादशाह ने हदिया में दिया था, जिसका नाम आजर था। अब जनाब सारा ने उसे जनाब इब्राहिम के हाथों बेच दिया, दिया नहीं हदिया, बेच दिया। जनाब इब्राहिम ने कुछ हदिया दिया और जनाब आजर को खरीद लिया। और जनाब सारा ने कहा कि इनसे अक़द कर लो। और जनाब इब्राहिम ने दोबारा जनाब आजर, एक कनीज थी मिस्र के बादशाह की, उससे अक़द में लाया। अल्लाह ताला ने उनसे एक बेटा दिया जिनका नाम जनाब इब्राहिम ने इस्माइल रखा।
اب ظاہر سی بات ہے جہاں دو بیویاں ہو، اب پہلی کی اولاد نہ ہو دوسرے سے اولاد ہو جائے تو پہلی بیوی کے دل میں خلش پیدا ہو جاتی ہے۔ راتوں میں جناب سارا رویا کرتی تھی، پروردگار اتنے عرصے تک مجھے اولاد نہیں دیا، ایک کنیز اس سے تم نے ایک اولاد دے دیا۔ جناب ابراہیم سے دعا سنی نہیں گئی اور اللہ کی وحی نازل ہوئی کہ اے ابراہیم اس ہجرت کر جاؤ اور ایک صحرا میں نکل جاؤ اور اس عورت کو اور اپنے بچوں کو ایک صحرا میں۔ اب دیکھیے جناب ابراہیم شام سے جو ہجرت کر گئے ام القریٰ کی طرف۔ ام القریٰ اس وقت اس کا نام نہیں تھا، میں آپ کے ذہن میں یہ بات ہے اس لیے ام القریٰ کہہ رہا ہوں۔ شام سے ام القریٰ، آج جسے مکہ مکرمہ کہتے ہیں، وہاں جہاں جس جگہ پر خانہ کعبہ بنا ہوا ہے وہاں پر جناب ابراہیم جناب ہاجرہ اسماعیل کو لے کر گئے۔ یہ جناب ہاجر نے ہجرت کیا تو ان کا نام ہاجرہ پڑ گیا، یعنی ہجرت کرنے والی عورت کو ہاجرہ کہتے ہیں۔ اب جب جناب ابراہیم ایک صحرا میں ان کو چھوڑ دیے جہاں نہ آب تھا نہ غذا تھا نہ کچھ کھانے کوئی سامان نہ پینے کا سامان، جناب ہاجرہ درخواست کرتی رہی، اے اللہ کے نبی اس بیابان میں، اس صحرا میں، اس جنگل میں مجھے اکیلا چھوڑ کر جا رہے ہو، میرے کھانے کا کوئی انتظام نہیں، پینے کا کوئی انتظام نہیں۔ جناب ابراہیم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ آخری میں جناب ہاجرہ نے کہا اتنا بتا دو یہاں جو مجھے چھوڑ رہے ہو کیا اللہ کا حکم ہے؟ جناب ابراہیم نے بس سورہ ابراہیم میں پورا موجود ہے واقعہ، جناب ابراہیم نے صرف اتنا کہا جی ہاں اللہ کا حکم ہے۔ جناب ہاجرہ نے کہا اگر اللہ کا حکم ہے تو وہی مجھے غذا بھی دے گا پانی بھی دے گا، اگر اللہ کا حکم ہے تو وہی مجھے غذا بھی دے گا پانی بھی دے گا۔ اب جناب ہاجرہ وہاں رہنے لگی۔ اب چھٹے امام کی حدیث امام جعفر کہ جناب اسماعیل کو شدت سے پیاس لگی، جناب اسماعیل کو شدت سے پیاس لگی۔ اب جناب اسماعیل کی پیاس جناب ایک ماں کو، کوئی بھی ماں ہو، بیٹا اگر تڑپ رہا ہو تو ماں کو دیکھا نہیں جاتا، جناب ہاجرہ کو یہ حالت اسماعیل کی دیکھی نہیں گئی اور جناب ہاجرہ صفا و مروہ کا 7 چکر لگایا لیکن کہیں بھی پانی نہیں ملا۔ آج جو یہ لوگ حاجی بن رہے ہیں نا، جناب ہاجرہ کی سنت پر عمل کر کے بن رہے ہیں۔ یہ جو حج و عمرہ کا ایک جز ہے، ایک حصہ ہے صفا مروہ کا 7 چکر لگانا، یہ جناب ہاجرہ نے پہلے 7 چکر لگایا۔ آج جو دنیا حاجی بن رہی ہے جناب ہاجرہ کی سنت پر عمل کر کے حاجی بن رہا ہے، جو بھی بن رہا ہے۔ اب جب 7 چکر لگا لیا پانی نہیں پایا تو جب 7ویں چکر میں صفا سے واپس آ رہی تھی مروہ کی طرف تو کیا دیکھا، جناب اسماعیل کی پیاس اتنی شدت سے تھی کہ جناب اسماعیل نے وہاں ایڑیاں رگڑنا شروع کیا تو وہاں سے پانی ابلنا شروع ہو گیا۔ اب مجھے ایک بات بتائیں کہ جناب اسماعیل نے ایڑیاں رگڑی تو پانی ابلنا، تو جو فخر ابراہیم جناب اصغر اگر ایڑیاں رگڑتے تو کیا پانی نہیں نکلتا؟ لیکن یہ تو امتحان تھا، لہذا جب وہاں سے پانی ابلنے لگا تو جناب ہاجرہ نے جناب اسماعیل کو اسی سے پانی پلایا۔ اور جب وہاں سے لوگ قافلہ، وہاں سے لوگوں کا قافلہ گزرتا تھا، اسی پانی کو آب زمزم کہتا ہے آج کے زمانے میں، آب زمزم، وہاں سے جب قافلہ گزرتا تھا تو وہ صحرا میں اتنی دھوپ پڑتی تھی کہ دھوپ کی شدت سے لوگ پیاس سے بے حال ہو جاتے تھے، جو مشکل میں پانی لاتے تو وہ بھی سوکھ جاتا تھا، لیکن جناب اسماعیل نے ایسا کرم کیا کہ آج تک وہ پانی ابل رہا ہے۔ تو لوگ جب وہاں صحرا میں آتے تھے اور آب زمزم اتنے گرم صحرا میں اتنا ٹھنڈا پانی پیتے تھے تو لوگ وہیں ڈیرا جمانے لگے اور جناب ہاجرہ سے پہلے پوچھتے تھے کیا ہم یہاں رہ سکتے ہیں؟ تو جناب ہاجرہ سے ایک جملہ کہتی تھی یہ میرا بھی وطن نہیں ہے، تمہیں اگر رہنا ہے تو رہ سکتے ہو۔ لہذا جناب ہاجرہ جو رہنے آنے لگے، بستیاں بسانے لگے، ان کو لوگ کہتے تھے۔ سب سے پہلے عبرانی جو زبان کہتے ہیں، عبرانی لوگ آ کے بسے، انہوں نے ایک قبیلہ بنایا، وہاں پر بسنے لگے، رہنے لگے۔ اس کے بعد کچھ عربی کے لوگ، جاہل لوگ آئے، عبرانی لوگ بھی جاہل تھے، عرب کے لوگ آئے وہ بھی جاہل تھے، وہاں رہنے لگے، عجم کے لوگ آئے وہ بھی رہنے لگے، لہٰذا انہوں نے اپنا اپنا قریہ بنا لیا۔ اجمی لوگ بنائے، عربی لوگ بنائے
اور اب عبرانی لوگ بنائے تو اسی لیے اس جگہ کو ام القری کہا جانے لگا. اب تھے تو یہ عقل کے بدھو جاہل تھے، اس لیے کہ پروردگار عالم جو حکم نبی ابراہیم کے ذریعے بھیجتا تھا اس پر عمل نہیں کرتے تھے. ابراہیم کا زمانہ چلا گیا، ام القری اس جگہ کا نام پڑا، لہذا ام القری جب پڑا تو لوگوں کو بھی امی کہا جانے لگا، اس لیے کہ یہ جتنے بھی قبیلے کے لوگ تھے جناب ہاجرہ کو کہتے تھے. جب جناب ہاجرہ بھی رخصت ہو گئی، جب جناب ہاجرہ بھی رخصت ہو گئی، اس دنیا سے چلی گئی، تو ان ساروں کو امی کہا جانے لگا کہ یہی وہ لوگ ہیں جو جناب ہاجرہ کو امی کہتے تھے. اب جب جناب حضرت اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو یہ ان کا نام امی پڑ گیا. اور امی تو مطلب ان پڑھ نہیں ہے، کیونکہ یہ لوگ ان پڑھ تھے تو ان کو امی کہا جاتا تھا. امی کا مطلب ہوتا ہے ماں. ام القری تمام شہروں کی ماں جناب ہاجرہ تھی، جنہوں نے مکے کو بسایا وہ جناب ہاجرہ تھی. تو ام القری پڑھا، اور دھیرے دھیرے جب نبیوں کا زمانہ گزرتا چلا گیا اور آخری نبی کا زمانہ آنے لگا تو رسول کو بھیجا اور آیت نازل کی، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، کہ میں اللہ وہی ہوں، ان امیوں میں ایک رسول بھیج رہا ہوں. اسی لیے کہا جاتا ہے نا کہ قرآن کو کوئی اہل بیت کے بغیر سمجھ ہی نہیں سکتا. انہوں نے پہلی آیت کو جاہلوں نے الٹا لے لیا، ان کا مطلب جاہل لے لیا، نبی کو بھی جاہل ٹھہرا دیا، نعوذ باللہ. اچھا کہتے کیا ہے، دلیل کیا دیتے ہیں؟ نعوذ باللہ رسول جو ہے پڑھے لکھے نہیں تھے، امی تھے، ان پڑھ تھے. دلیل کیا دیتے کہ ان کو تو جبرائیل پڑھائے تھے، اقرا بسم ربک الذی خلق. بھائی سب سے پہلی وحی میں جو آیت نازل ہوئی یہی ہوئی نا، اقرا، اے رسول پڑھو. کون کہہ رہا ہے؟ رسول. جبرائیل کہہ رہے پڑھو. اب رسول نے کہا کیا پڑھو؟ بسم، اپنے رب کے نام سے، بسم ربک الذی، اپنے اس رب کے نام سے پڑھو جس نے خلق کیا. الذی خلق الانسان من علق، اقرا بسم ربک الذی خلق الانسان من علق. اور وہ پروردگار ہوا جس نے انسان کو پیدا کیے ایک جمے ہوئے خون سے. تو یہاں لوگوں نے دلیل دی کہ رسول پڑھے لکھے نہیں تھے، اس لیے کہ جبرائیل ان کو پڑھا رہے تھے، اقرا بسم ربک الذی خلق. میں کہوں گا جو علی کا شاگرد ہو، جبرائیل کی کیا مجال کہ وہ رسول کو پڑھائیں؟ اس جبرائیل کی کیا مجال کہ وہ رسول کو پڑھائیں؟ اب ایک اور میں یہاں رک کر ایک مثال دیتا ہوا چلوں کہ یہاں پر آپ لوگ دل پہ نہ لیجیے گا، بس ایک مثال دے رہا ہوں. جتنے بیٹھے ماشاءاللہ سب پڑھے لکھے ہیں سب، لیکن میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ اتنے ساروں میں سب جاہل ہو، صرف ایک آدمی جیسے رضا بھائی پڑھے لکھے ہیں. اب مجھے کچھ پڑھوانا ہو تو میں ان جاہلوں سے پڑھواؤں گا یا رضا بھائی سے پڑھواؤں گا؟ اتنے سارے لوگ، بھائی 10 آدمی ہیں، 10 آدمی میں 9 جاہل ہے، ایک پڑھا لکھا ہے. اب مجھے کچھ پڑھوانا ہے تو میں ان 9 جاہلوں سے پڑھواؤں گا یا ایک پڑھے لکھے آدمی سے پڑھواؤں گا؟ لہذا جبرائیل امین آیت لے کر نازل ہوئے، وحی لے کر نازل ہوئے، اور دنیا کو یہ بتا دیا کہ سارے مکے والے جاہل ہیں، ان میں بس ایک ہی پڑھا لکھا جن سے میں پڑھوا رہا ہوں. صلوات پڑھے محمد علی محمد. امی کا معنی یاد رکھیے گا. تاریخ، کیونکہ تاریخ ضروری ہوتا ہے تاریخ بھی پڑھنا، اور یہ تاریخ یاد رکھیے گا. کا معنی ان پڑھ نہیں ہوتا ہے. جناب ہاجرہ نے اس بستی کو بسایا تو ام القری پڑا نام. قرا کہتے بہت سارے گاؤں کو، تو لہٰذا یاد رکھیے گا. رسول کو کیا کہنے لگے کہ رسول پڑھے لکھے نعوذ باللہ نہیں تھے. اور جب ہم نے دلیلیں دی کہ نہیں رسول پڑھے لکھے تھے تو انہوں نے پھر جو ہے رسول کو اپنے جیسا کہنا شروع کر دیا. یہ تو ہمارے جیسے کھاتے ہیں، ہمارے جیسے پیتے ہیں، ہم جاہل ہیں، تو یہ بھی نعوذ باللہ. یہ ایک دلیل دے رہے تھے. وہ کیا دلیل دے رہے تھے کہ رسول، قرآن میں آیت بھی ہے انا بشر مثلکم، رسول نے کہا کہ میں تمہاری جیسا بشر ہوں، میں تمہارے جیسا بشر ہوں. تو انہوں نے یہ آیت اٹھا کر پیش کی کہ رسول جو ہے ہماری جیسے بشر ہیں، یعنی رسول کو اپنا جیسا کہنے لگے. ہمارے جیسے کھاتے ہیں، ہمارے جیسے پیتے ہیں، ہمارے جیسے سوتے ہیں، تو لہٰذا جیسے ہم جاہل ہیں نعوذ باللہ ویسے بھی رسول بھی. کیا کہنا، کیا کوئی لفظ کسی شخص کو بھاتا ہی نہیں.
نہیں تھا، انسان کے ذہنوں میں سماتا ہی نہیں تھا۔ قرآن بھلا کس کو سناتے بھی محمد، قرآن کسی اور کو آتا ہی نہیں تھا۔ نعرہ حیدر، کہ رسول ہم جیسے بشر ہیں، رسول ہمارے ہی طرح ہیں۔ جب 8ویں امام کا زمانہ آیا، آپ سنیے گا، 8ویں امام کا زمانہ آیا اور مامون رشید انہیں مدینے سے خراسان بلایا، جو آج مشہد مقدس کے نام سے مشہور ہے، خراسان بلایا تو مامون نے بھی یہی جملہ کہا 8ویں امام سے کہ تمہارے جو جد تھے رسول اللہ وہ ہمارے ہی تو طرح تھے، ہمارے ہی طرح تھے۔ قرآن میں بھی یہی ہے کہ میں تمہاری طرح ایک بشر ہوں، ہماری طرح بشر تھے۔ تو 8ویں امام نے کہا مجھے یہ بتا کہ قرآن کس کی کتاب ہے؟ مامون نے کہا اللہ کی کتاب ہے۔ کہا یہ جو تمہارے دربار میں بعض علماء جو بیٹھے ان کے ہاتھ میں جو کتاب ہے یہ قرآن کے برابر ہو سکتی ہے؟ مامون نے کہا نہیں ہو سکتی۔ اس کے بعد کیا کہا؟ کعبہ کس کا گھر ہے؟ کعبہ کس کا گھر ہے؟ مامون نے کہا اللہ کا۔ کہا یہ جو تمہارا محل بھی تو ایک گھر ہے، کیا وہ اللہ کے برابر، اللہ کے گھر کے برابر ہو سکتا ہے؟ مامون نے کہا نہیں۔ تو 8ویں امام نے پلٹ کر جواب دیا جب قرآن جیسی کتاب تمہارے کتاب کے برابر نہیں ہے، جب کعبے جیسا کعبہ تمہارے گھر کے برابر نہیں ہو سکتا، تو رسول بشر ہو کر تمہارے جیسے کیسے ہو سکتے ہیں؟ رسول بشر ہو کر تمہارے جیسا کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ نے بہت سی دلیلیں قرآن میں رکھی ہے کہ رسول کا مقابلہ نہ کرو۔ رسول اس لیے کہ اللہ نے بہت سے ایسے آیتیں قرآن میں نازل کی، جیسے یا آدمو، اے آدم اسکن فی الجنت، جنت میں رہو، آرام سے رہو۔ تو جناب آدم کو کیا کہہ کے پکارا؟ یا آدمو۔ جناب یحییٰ سے کہا یا یحییٰ خذ الکتاب بالقوہ، اے یحییٰ تم اپنی کتاب کو مضبوطی سے پکڑے رہو۔ تو کیا کہا؟ یا زکریا، یا یحییٰ، اے یحییٰ۔ جناب عیسیٰ سے کیا کہا؟ یا عیسیٰ انی عبداللہ، اے عیسیٰ۔ تو جتنے بھی نبی ہیں سب کو اللہ نے قرآن میں یا کہہ کے پکارا، یا عیسیٰ، یا موسیٰ، یا یحییٰ، یا آدم۔ لیکن مجھے پورے قرآن میں بتا دو کہ اللہ نے محمد کو کہا یا محمد، کہیں پہ بھی اللہ نے محمد کو یا محمد نہیں کہا، احترام سے کہا یا ایھا الرسول، یا ایھا النبی۔ اور اگر جب محمد کا نام نہیں لیا تو لقب لے کر پکارے یاسین، اے پاک و پاکیزہ، ہاں اے پاک و پاکیزہ، یا ایھا المزمل، اے کمبل اوڑھنے والے، یا ایھا المدثر، اے چادر اوڑھنے والے۔ کہیں پر بھی یا محمد نہیں کہا، کہیں پر بھی یا محمد نہیں کہا۔ تو اللہ یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ میرے رسول سے سنبھل کے رہنا، اس لیے کہ جس رسول کا نام میں احترام سے نہیں لیا قرآن نے، اس رسول کے برابر تم کیسے ہو سکتے ہو؟ اس رسول کے برابر تم کیسے ہو سکتے ہو؟ لہذا اللہ نے قرآن مجید، آپ اٹھا کے پڑھیے گا، اور ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ نے آسمان سے 4 کتابیں نازل کی۔ سب سے پہلے جناب داؤد پہ کون سی کتاب نازل ہوئی؟ زبور۔ یا داؤد انا جعلنا کا زبورا، اے داؤد ہم نے آپ پر زبور کو نازل کیا، ٹھیک؟ لیکن نازل ابھی میں بتا رہا ہوں نازل کیا۔ جناب عیسیٰ پر انجیل، جناب موسیٰ پر توریت، جناب داؤد پر، اب سنیے گا محمد کون سی ذات ہے، کس ذات کو محمد کہتے ہیں؟ جناب داؤد پر جب اللہ نے زبور کو نازل کرنا چاہا تو جناب داؤد اطمینان سے گھر میں بیٹھے رہے کہ ابھی زبور نازل ہونے والی ہے۔ اللہ نے کہا ہے داؤد اتنی آسانی سے زبور نہیں دوں گا، صحرا میں نکل جاؤ تب دوں گا، صحرا میں نکل جاؤ تب میں تمہیں زبور دوں گا۔ اللہ نے جناب موسیٰ سے کہا اے موسیٰ میں تمہیں توریت دوں گا، لیکن گھر میں بیٹھے نہ رہنا، تم طور پر آؤ گے تب میں تمہیں زبور، تب میں تمہیں توریت دوں گا۔ جناب عیسیٰ سے اللہ نے کہا میں تمہیں انجیل دوں گا، لیکن اتنی آسانی سے نہیں، بلکہ
सकते। तो ये उम्मत कैसे आखिरी नबी जैसे हो सकती है? अब मैं कुरान से कुछ दलीलें और देता हुआ चलूं। कुरान मजीद अल्लाह ताला की मुकद्दस किताब है, बिल्कुल मुकद्दस किताब, इसमें कोई शक व शुबा की बात नहीं है। इनमें जनाब इब्राहिम का एक वाक़या सूरह बकरे में आपको मिल जाएगा। जनाब इब्राहिम ने कहा काला रब्बी कैफ तुहियल मौता, कैफ तुहियल मौता। गौर करिएगा आप इस जुमले पर। क्या कहा? अरे मेरे परवरदिगार, तू मुर्दों को जिंदा कैसे करेगा? तो परवरदिगार ने क्या कहा? अलम तुमिन, क्या तुझे ईमान नहीं है? क्या तुझे मुझ पर, क्या तुम्हारा ईमान मुझ पर नहीं है कि मैं मुर्दों को जिंदा कर दूं? तो जनाब इब्राहिम ने कहा बला, हाँ है। वलाकिन्ना लियत्मइन्ना कल्बी, यत्मइन्ना कल्बी, ईमान तो है लेकिन इत्मीनान नहीं है। ईमान तो है लेकिन इत्मीनान नहीं है। तू मुझे दिखा दे कि तू मुर्दों को कैसे जिंदा करता है। तो इब्राहिम ने क्या कहा? ईमान है, इत्मीनान नहीं है। लियत्मइन्ना कल्बी, दिखा दे ताकि मेरा दिल इत्मीनान से हो जाए। इब्राहिम वो है जिनको अल्लाह पर ईमान तो लेकिन इत्मीनान नहीं है। अब रसूल के बारे में अल्लाह ने क्या हदीस नाजिल की, क्या आयत नाजिल की? भाई आयत तो बाद में इमाम हुसैन के लिए नाजिल हुई, लेकिन पहले रसूल पर नाजिल हुई। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, ऐ नफ्स मुतमइन्ना। वहां इब्राहिम कह रहे हैं कि मुझे इत्मीनान नहीं है, लेकिन यहाँ अल्लाह रसूल के लिए कह रहा है या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, ऐ नफ्स मुतमइन्ना, ऐ इत्मीनान रखने वाले रसूल, इरजी इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया। कहा कि पलट आओ अपने रब की तरफ, जो तुम भी अपने रब से राजी हुए और तुम्हारा रब भी। ये पहले रसूल के लिए नाजिल हुई ना, करबला के पहले तो कुरान नाजिल हो चुका था, रसूल पर पहली आयत नाजिल हुई। तो क्या फरमाया? इरजी, वापस पलटा, वापस। देखिए लफ्ज वापस अगर आप समझ गए ना तो समझ लीजिए कि मेरा जुमला रायगा नहीं जाएगा कि पूरा वापस कहते किसको है, वापस कहते किसको, जो रसूल को नौजुल्ला उम्मी जाहिल कहते हैं ना, ये वापस से आपको समझ में आएगा कि जैसे रजा भाई हैं, इश्तियाक भाई हैं, इनसे जब आए तो हमने पूछा कब आए, तो उन्होंने कहा अभी है। अगर हम पूछेंगे कब जाओगे तो क्या कहेंगे? रात में वापस चले जाएंगे। नजम भाई हैं, कब जाएंगे नजम भाई? रात में वापस चले जाएंगे। इसका मतलब लफ्ज़ वापस घर या गांव या शहर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लफ्ज़ वापस जहां से आदमी आता है वहीं के लिए इस्तेमाल किया जाता है। भाई हमने नजम भाई से पूछा कब जाऊंगा? वापस रात में जाऊंगा। इश्तियाक भाई से पूछा कब? वापस जाऊंगा। किसकी तरफ जाएगा? अपने गांव, अपने गांव या शहर के लिए वापस इस्तेमाल होता है। अब अल्लाह ने रसूल से क्या कहा? इरजी, वापस पलटा। कहां पर? आसमान पर, अर्श पर। इसका मतलब यह था कि रसूल फर्श वालों में से नहीं थे, अर्श वालों में से थे। और जो अर्श वाला वो फर्श में जाहिल नहीं हो सकता। वो फर्श पर जाहिल नहीं हो सकता। और याद रखिएगा, अब ये फैसला मुसलमान करें कि अर्श पर अगर नूरी है तो रसूल भी नूरी है। अगर अर्श पर कोई खाकी होगा तो रसूल को तब आपको खाकी कहने का हक है। लिहाजा अर्श वाले नूरी हैं। तो अल्लाह ने क्या फरमाया? या ये तो नफ्सुल। अब इसके बाद जो है एक और आयत का मैं सहारा लेता हूं। अब अल्लाह ने जनाब मूसा के लिए इरशाद फरमा रहा है। जनाब मूसा के लिए क्या इरशाद फरमा रहा है? या मूसा इज़हब इला फिरऔन, सूरह ताहा आयत नंबर 29 से लेकर 33। या मूसा इज़हब इला फिरऔन इन्नहु तग़ा, ऐ मूसा फिरौन के दरबार में जाओ, इसलिए कि वो सरकशी पर उतर आया है। फिरौन के दरबार जाओ इसलिए कि वो सरकशी पर उतर आया है। तो मूसा ने क्या कहा? काला रब्बि इश्रह ली सदरी, ऐ अल्लाह मेरे सीने को कुशादा कर दे, मेरे सीने को कुशादा कर दे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी, और मेरे हुक्म को आसान कर दे।
यफ़क़हू क़ौली, ठीक, ये जनाब मूसा ने कहा ताकि जब मैं उनके दरबार में जाऊं तो मेरे सीने को कुशादा भी कर और मेरे हुक्म को आसान कर और मेरे बोलने में आसानी पैदा कर, जो मेरे जबान में लुकनित पैदा ना होने पाए तो आसानी पैदा कर। उसके बाद क्या फरमा रहे, उसके बाद फरमा रहे या रब्बी, ऐ मेरे पालने वाले, इजअल ली मिन अहली हारूना वजीरी, कि हारून को जो मेरे अहल में से, अहल कहते हैं भाई को, हारून जो मेरे भाई है, जो मेरे अहल में से, उनको मेरा वजीर करार दे। अब मैं रुक कर एक जुमला कहूं कि जब जनाब मूसा को, कुरान खुली हुई बात कर रहा है कि जनाब मूसा ने अपनी जबान से कहा कि हारून मेरा भाई है, मेरे अहल में से है, उसके बाद परवरदिगार से दुआ करने की क्या जरूरत है कि इनको मेरा भाई करार दे, मेरा वजीर बना, मेरा खलीफा बना। अरे मूसा, मैं मूसा से कहूंगा मूसा अपने भाई को खुद वजीर बना लेते, खुद खलीफा बनाते, अल्लाह से दुआ कराने की क्या जरूरत है? मूसा कहेंगे नादान, बोले चुप बैठ, खलीफा और वजीर बनाने का मेरा भी हक नहीं है, मेरा भी इख्तियार नहीं है, अल्लाह बनाता है। अल्लाह ने खलीफा बनाया। और जब रसूल को लोग नौज बिल्लाह उम्मी कहना शुरू किया और बहुत सारे अल्फाज कहना शुरू किए, किसी ने जादूगर का, किसी ने कहा हिजियान बक रहे, तो रसूल आखिरी में जाते जाते जानशीन मुकर्रर करा दिए। और ये अपनी तरफ से नहीं किए, अल्लाह के हुक्म से किए। मुझे गदीर में नहीं जाना है, मुबाहले में नहीं जाना है, आप बेहतर जानते हैं। अल्लाह ने 12 जानशीन छोड़े, रसूल ने अल्लाह के हुक्म से 12 जानशीन छोड़े। सुनिएगा, गौर करिएगा, बस आखिरी जुमला है। मैं जानता हूँ कि वक्त जो है आराम का होता है और बहुत से ऐसे भी होंगे जो भूखे होंगे, लिहाजा अल्लाह ने 12 जानशीनों को तारुफ कराया। और जब जाने लगे इस दुनिया से तो एक जुमला उम्मत के लिए कहा, नजम भाई क्या कहा? अंतुम कानू मुल्तविया। ये मुल्तविया किसे कहते हैं मालूम? मुल्तविया का अगर आप तर्जुमा करेंगे तो टेढ़े को कहते हैं, कि तुम लोग जितने भी थे सबके सब टेढ़े थे और टेढ़े हो। यानी जो आदमी पलट कर उल्टा जवाब तो उसको टेढ़ा कहते थे उस जमाने में। रसूल समझा कुछ रहे हैं, समझ कर कुछ कह रहे हैं लोग। तो रसूल ने क्या कहा? जब मैं तुम्हारे दरमियान आया तो मुझे जाहिल कहा, उस वक्त भी तुम टेढ़े थे, जब मैं जा रहा हूं तब भी टेढ़े हो। तो अल्लाह ने क्या कहा? मुल्तविया, कि तुम सब, रसूल ने कहा अपनी उम्मत के लिए मुल्तविया, तुम सब टेढ़े थे। लेकिन ये उम्मत को समझ में नहीं कि रसूल ने हमें टेढ़ा क्यों कहा, टेढ़ा क्यों कहा। लिहाजा तुम सब टेढ़े थे और टेढ़े हो, और मैं तुम्हारे दरमियान 12 इमामों को छोड़े जा रहा हूँ, 12 इमाम को छोड़े जा रहा हूँ। अब ये मेरे भी समझ में नहीं आई बात कि ये रसूल ने मुल्तविया का लफ्ज इस्तेमाल क्यों किया उम्मत के लिए। और रसूल ने यही कहा कि मैं 12 इमाम छोड़े जा रहा हूँ, ये इमाम का दामन पकड़ोगे तो सीधे रहोगे। क्या कहना? अरे इमाम का दामन अगर छोड़ दिए तो टेढ़े की टेढ़े ही रहोगे। अब मैं एक बहुत सोचा, मैंने किताब में भी देखा था कि भैया रसूल ने टेढ़ा क्यों कहा, लेकिन बस 8 इमाम अभी दरबार मामून के दरबार में थे। अब सुनिएगा, मामून ने पूछा ये क्या फर्जंद ज़ाहिरा, मुझे ये बताओ कि आपके जद ने उम्मत को टेढ़ा काहे कर गया, यानी ताना देकर गए उम्मत को, और कहा कि मैं 12 इमाम को छोड़े जा रहा हूं, तो इससे क्या मुराद है? तो 8 इमाम ने एक जुमला कहा मामून से कि कभी तुमने घर बनते हुए देखा है, घर तामीर होते हुए देखा है? कहा हाँ बहुत देखा। कहा जो मिस्त्री होता है, जो मिस्त्री होता है वो दीवार को सही रखने के लिए एक रस्सी का जरिया लेता है, वो दीवार को सीधा रखने के लिए वो एक रस्सी का सहारा लेता है। मामून ने कहा हाँ, कहा इस रस्सी ही को इमाम कहते हैं, इस रस्सी को अरबी में इमाम कहते हैं। मामून ने क्या बस समझा नहीं? कहा एक जाहिल मिस्त्री दीवार बनाता है तो एक इमाम का सहारा लेता है ताकि दीवार टेढ़ी ना हो जाए। अगर मिस्त्री इमाम का सहारा ना ले तो दीवार टेढ़ी हो जाए, अगर उम्मत इमाम का सहारा ना ले तो उम्मत टेढ़ी की टेढ़ी रहेगी। इसलिए रसूल ने कहा अंतुम मुल्तविया, कि तुम सब के सब टेढ़े थे। और ये रसूल हैं जिनका उलुल अज़्म जैसे नबी मुकाबला नहीं कर सकते।
आपसे एक बात और कहता हुआ चलूं, कुरान मजीद मुकद्दस किताब तो है, लेकिन हिकमत वाली किताब भी है। बहुत से सहाबा ऐसे हैं जो ये चाहते हैं कि लोग हमें रजी अल्लाह कहें, रजी अल्लाह कहें। बहुत से सहाबा आज भी ये चाहते हैं कि लोग हमें रजी अल्लाह ताला अन्हु कहें। रजी अल्लाह ताला अन्हु क्या मतलब है? अल्लाह उनसे राजी हो जाए, अल्लाह उनसे राजी हो जाए। कुरान में बाज नबियों ने भी कहा, आप सूरह बरिया 30वें पारे में है, आप उठा के पढ़िएगा, सबसे लास्ट आयत में फरमा रहे सारे नबी रजी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन्हु, कि तमाम नबी ये चाहते हैं कि उनसे अल्लाह राजी हो जाए, और नबी भी अल्लाह से राजी है। नबी तो राजी है, लेकिन नबी चाहते हैं कि अल्लाह उनसे राजी हो जाए। तमाम नबी ये चाहते हैं कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए, लेकिन मोहम्मद मुस्तफा के लिए सूरह ज़ुहा में अल्लाह ने आयत नाजिल की। क्या नाजिल की? वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका वमा क़ला वला सौफा युअतीका रब्बुका फतरज़ा वला सौफा युअतीका रब्बुका फतरज़ा। मोहम्मद से अल्लाह ने फरमाया, अरे अल्लाह हम तुम्हें इतनी चीजें देंगे कि मैं चाहता हूँ कि तू मुझसे राजी हो जाना। लिहाजा वो नबी और है जो चाहते हैं कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए, ये नबी और है कि अल्लाह चाहते कि मोहम्मद मुझसे राजी हो जाए। ये आखिरी नबी कोई मुकाबला नहीं कर सकता। आखिरी नबी वो जिनका नाम अल्लाह ने नहीं लिया या मोहम्मद कह के। आखिरी नबी वो है जिनके लिए अल्लाह चाहते कि मोहम्मद मुझसे राजी हो जाए। और याद रखिएगा, हम करते इबादत अल्लाह की है, लेकिन इबादत अल्लाह उसी वक्त कबूल करेगा जब मोहम्मद राजी रहेंगे। अगर मोहम्मद राजी नहीं है ना, हमारा कोई अमाल को अल्लाह कबूल नहीं करेगा। और ये उम्मत कितना सताई है मोहम्मद, उम्मत ने हद कर दी है। मोहम्मद के घराने को, आले मोहम्मद को कत्ल करके मोहम्मद को जो है जो राजी नहीं किया है, और जो उनकी सीरत पे आज भी अमल कर रहे हैं, तो याद रखना, अगर मोहम्मद नहीं राजी तो तुम्हारे कोई आमाल राजी अल्लाह काबिल कबूल नहीं करेगा, क्योंकि वो अल्लाह चाहता है कि मोहम्मद मुझसे राजी रहे। तो उम्मत का भी काम है कि मोहम्मद को राजी करे। जब भी दीन इस्लाम को जरूरत पड़ी तो आले मोहम्मद ने अपने खून को बहाया। इस्लाम जो खड़ा है आज हमारे दरमियान, जनाब अली अकबर की जवानी पे खड़ा है, और जनाब अली असगर की मासूमियत पे खड़ा है। इस्लाम हमारा मजलूम भी है, मासूम भी है, और जवान भी है, इसलिए कि जनाब अली अकबर ने अपने खून दिए। करबला में जब तमाम आवान व अंसार, तमाम अकरबा हुसैन के शहीद हो गए, तो हुसैन मैदान करबला में आकर सिर्फ एक जुमला कहा, हल मिन नासिर, है कोई जो मेरी मदद को आए, है कोई जो मेरी मदद को आए। अभी हुसैन ने इधर ये जुमला कहा था, खैमों में कोहराम मच गया, गोया असगर हो गए। क्या बाबा आप मुझे कैसे भूल सकते हैं? अरे बाबा, अगर अली अकबर शहीद हो गया तो ये असगर तुम्हारी मदद करेगा। अरे बाबा, अगर चचा अब्बास इस दुनिया से रुखसत हो गए तो ये असगर आपके पैरों पर चलकर इस्लाम को खून देगा। अरे बाबा, अगर मोहम्मद शहीद हो गए हैं तो ये असगर आपके पैरों पर चल के इस्लाम को खून देगा, ताकि मेरे नाना का इस्लाम वैसा ही रहे जैसा अल्लाह चाहता है। और यही वजह थी कि जब हुसैन खैमों में आए, एक आवाज थी, ऐसे अभी हुसैन जिंदा है, हुसैन के जीते जी ये कैसा कोहराम मचा है। ज़ैनब ने कहा, मेरे माँ जान, जब से तुमने आवाज इस्तिग़ासा लगाई है, असगर ने अपने आप को झूले से गिरा दिया, हुसैन ने असगर को लिया। सकीना ने कहा, बाबा मेरे असगर को कहाँ ले जा रहे हो? हुसैन ने कहा, मैं इसे पानी पिला लाऊं, और ये तो मेरे दुश्मन है। शायद दुश्मन असगर की मासूमियत देखकर असगर को 2 कतरा आग पिला दे, लेकिन जैसे
फेरा, दुश्मन ने कोहरा मचा, अब मेरे साथ ने आवाज लगाई, आईना आईना उर्मिला, उर्मिला इतना कलाम हुसैन, हुसैन के कलाम को मुंतके करते। अब उर्मिला ने एक तीर 3 वाले का उठाया, तरे क़यामत मेरा बाप ने देखा, अरे बेटा नहीं असगर, तुम्हारे बाबा पर किसी ने तीर उठाया है, अगर ये तीर तुम्हारे बाबा को लगा तो ये माँ तुम्हें दूध नहीं बख्शेगी। अब जैसे ही असगर ने माँ की आवाज को सुना तो क्या देखा, दुश्मन ने तीर छोड़ा, अली असगर ने अपने आप को हुंकाया और वो मक्कर वो तीर अपने गले पर ले लिया और वो तीर बेवस होकर हुसैन के बाजू में लगा। एक ही जुमला असगर ने कहा, ऐ बाबा इस असगर को माफ करना, अरे तीर बड़ा था, गला छोटा था। असगर की मासूमियत पर हुसैन रोए, चाहते थे कि खून आसमान की तरफ फेंके, आसमान ने इनकार किया, जमीन ने इनकार किया, इनकार आसमान को है, राजी जमीन नहीं, असगर तुम्हारे मुंह का ठिकाना कहीं नहीं, चेहरे पर खून को मला, एक जुमला कहा, ऐ अली असगर, रोज़े महशर मैं इसी हालत में तुम्हारे नाना के पास जाऊंगा और यही सवाल करूंगा, दुश्मनों ने मेरे असगर को भी नहीं।